अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा नाम मुस्कान खान इंडिया से आई हूँ। आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का फजल है। चलिए एक वीडियो जो है आप लोग टाइटल देख के जान ही जाएंगे, जो अभी वायरल में चल रहा है, जो एंजल अबाउट द एंजल जिब्राइल अलैहिस्सलाम के बारे में, कुछ जिसे मुझे भी नहीं अभी तक मैंने वीडियो देखा है। ये वीडियो है क्या, लोगों चर्चे में चल रहे हैं। चलिए मैं भी देखती हूँ और आप लोगों को भी दिखाती हूँ, उसके बाद फिर आपसे बातें करती हूँ। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। दुनिया में इस वक्त 3 मखलूक़ात ऐसी हैं जिन्हें अल्लाह ने अक्ल व शऊर जैसी नेमत अता की है, यानी जिन्नात, इंसान और फरिश्ते। जिन्नात और इंसान को फ़ैसला करने का इख्तियार दिया गया है कि चाहें तो किसी भी चीज़ को मान लें और चाहें तो इनकार कर दें, जबकि फ़रिश्तों का मामला ज़रा मुख्तलिफ है। इनमें अक्ल व शऊर तो मौजूद है जिसकी वजह से वो सवाल कर सकते हैं, मगर अल्लाह के हुक्म से कभी इनकार नहीं कर सकते। इन्हें पैदा ही अल्लाह की इबादत और फर्माबरदारी के लिए किया गया है। यही वजह है कि जिन्नात और इंसान दुनिया की आजमाइश के अंदर हैं, लेकिन फरिश्ते नहीं। ये मखलूक जिन्नात और इंसानों से पहले पैदा की गई। जैसे इंसानों में पहचान और रुतबे के लिहाज से दर्जे हैं, बिल्कुल वैसे ही फरिश्तों में भी हैं। वैसे तो इनकी तादाद इतनी ज़्यादा है कि इंसान की सोच ही ख़त्म हो जाए, लेकिन इस मखलूक के भी 4 सरदार फरिश्ते हैं जिनके नाम जिब्राइल अलैहिस्सलाम, मिकाइल, इज़राइल और इसराफील हैं, और हर एक की अपनी अपनी जिम्मेदारी है जिसे वो मुसलसल निभा रहे हैं। लेकिन इन 4 फरिश्तों के भी सरदार हैं हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, और जिब्राइल अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला को ख़ास मोहब्बत है। ये अल्लाह ताला के बहुत ही ख़ास और बहुत ही करीब हैं। इसीलिए अल्लाह ने कुरान करीम के अंदर फरमाया कि जो शख्स भी जिब्राइल अलैहिस्सलाम से दुश्मनी रखेगा वो दरअसल अल्लाह से दुश्मनी रखेगा, क्योंकि जिब्राइल अलैहिस्सलाम वो फरिश्ते हैं जिन्हें क़यामत तक आने वाले हर एक पैगंबर तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाने का काम सौंपा गया। उन्होंने हर एक नबी और पैगंबर से मुलाकात की, इन्हें रिसालत और नबूवत के दौरान मदद करके अल्लाह के हुक्म पर रास्ता दिखाया। आप ही वो फरिश्ते हैं जो कि अल्लाह के सबसे ज़्यादा करीब मौजूद हैं। यहाँ तक कि बाकी 3 फरिश्तों को भी अल्लाह का पैगाम एक नूर के पर्दे से सुनकर आप ही इन तक पहुँचाते हैं। कोई भी फरिश्ता इस नूर के पर्दे तक नहीं पहुँच सकता। ये मकाम सिदरतुल मुंतहा यानी बेरी के एक दरख्त के पास मौजूद है, जहाँ पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम की हद है, और इस हद से भी आगे हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज पर अकेले आगे तशरीफ़ ले गए। ये तमाम फरिश्तों के सरदार और इनके पैगंबर हैं। ये पैगंबरों के भी उस्ताद हैं। इन तमाम खसूसियात के अलावा बेताशा खसूसियात ऐसी हैं जो कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बहुत ही ख़ास और करीबी बनाती हैं। एक ऐसा एजाज़ जो कि किसी और फरिश्ते को कभी भी हासिल नहीं हुआ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम दुनिया और कायनात की वो पहली तख्लीक हैं जिन्हें अल्लाह ने पैदा किया, बिना किसी माँ बाप के इनके अंदर रूह डाली। दुनिया में जब भी कोई इंसान का बच्चा पैदा होता है तो सबसे पहले या तो रोना शुरू करता है या फिर माँ बाप का नाम और दुनियादारी के अल्फाज सीखता है। लेकिन जब भी कोई फरिश्ता पैदा होता है तो पैदा होने के फ़ौरन बाद इसके सबसे पहले अल्फाज ये होते हैं कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कोई ज़ात इबादत के लायक नहीं सिवाय अल्लाह के। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने भी बिल्कुल ऐसा ही किया। तसव्वुर करें कि इस कायनात के अंदर कोई मखलूक नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ एक अल्लाह की ज़ात मौजूद है, या फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम जिन्हें अल्लाह ने पैदा किया। उस वक्त क्योंकि ये कायनात नहीं बनी थी, लिहाजा टाइम जैसी किसी चीज़ का भी तसव्वुर मौजूद नहीं था। लेकिन इस टाइम लाइन से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी उम्र क्या हो सकती है। वो जन्नत और जहन्नुम और इस कायनात के पैदा होने से भी पहले मौजूद थे, जब किसी इंसान, जिन या बाकी फरिश्तों का वजूद तक नहीं था। अल्लाह ने जब इन्हें पैदा किया तो कहा कि जिब्राइल, मैंने जन्नत और जहन्नुम बनाए हैं अपनी मखलूक के लिए जो कि इसमें आकर आबाद होगी। जाओ जाकर देखो कि ये कैसे हैं। लिहाजा जिब्राइल अलैहिस्सलाम वो पहली तख्लीक थे जिन्होंने अपनी आंखों से जन्नत को देखा और फरमाया कि ए अल्लाह, तेरी इज़्ज़त की कसम, कौन सी मखलूक होगी जो कि यहाँ पर रहने के लिए सर धड़ की बाजी ना लगा दे या इसके लिए कोशिश ना करे। इसके बाद अल्लाह ने इस जन्नत को रुकावटों यानी ख्वाहिशों और धोखों से ढांप दिया और कहा कि अब जाकर देखो। अब की बार जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जन्नत को देखा तो फरमाया कि ए अल्लाह, तेरी इज़्ज़त और जलाल की कसम, मुझे नहीं लगता कि कोई भी मखलूक इन रुकावटों को पार करके कभी भी जन्नत में दाखिल हो सके। इसके बाद अल्लाह ने इन्हें दोज़ख देखने का कहा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वापस आकर फरमाया कि ए अल्लाह, तेरी इज़्ज़त की कसम, कोई भी इसे देखकर कभी भी यहाँ पर आने की ख्वाहिश नहीं करेगा। यानी जब लोगों को बताया जाएगा कि वो इस जहन्नुम के अंदर डाले जाएंगे तो कोई भी ये सुनकर ऐसे अमाल कभी नहीं करेगा कि उसको ये सज़ा मिले। फिर अल्लाह ने इस जहन्नुम की आग को शहवत यानी इंसानी ख्वाहिशों और इसे अट्रैक्ट करने वाली चीज़ों से ढांप दिया और फरमाया कि अब जाकर देखो। अब की बार जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जाकर देखा तो फरमाया कि ए अल्लाह, तेरी इज़्ज़त की कसम, मुझे नहीं लगता कि कोई इस जहन्नुम की आग से बच सके।
یعنی یہ اتنی خواہشوں اور دھوکوں سے بھری پڑی ہے کہ کوئی چاہ کر بھی اس سے نہیں بچ سکتا۔ پر اللہ نے فرمایا کہ ہاں بچ سکتے ہیں میرے بندے، مجھ پر یقین کرنے والے اور مجھ پر ایمان لانے والے ضرور کامیاب ہوں گے۔ میری مان کر میرے آگے جھکنے والے، میری عبادت کرنے والے، یعنی انسانوں کے پیدا ہونے سے پہلے ہی اللہ نے نماز جہنم سے نجات اور جنت کو پانے کا ذریعہ لکھ دی تھی۔ یہ اعزاز صرف جبرائیل علیہ السلام کو حاصل ہے کہ انہیں انسانوں کی تخلیق سے پہلے ان کا مقام دکھا دیا گیا، اور جس طرح اللہ تعالیٰ انسانوں میں صرف پیغمبروں سے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے کلام کرتا ہے، بالکل اسی طرح سے فرشتوں کو بھی ایسے ہی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے حکم ملتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ ان سے کلام فرماتے ہیں۔ جیسے انسانوں میں ایک بار کوہ طور پر موسیٰ علیہ السلام سے ایک جھاڑی کے ذریعے کیا تھا، یہ وہ فرشتے ہیں جو کہ انسانی شکل کے اندر انبیاء کرام کے پاس تشریف لاتے اور انسانی شکل میں رہ کر ان کی حفاظت کیا کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی جن کا نام تھا دہیہ کلبی، شکل و صورت اور جسامت کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اکثر ان کی شکل کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس انسانی شکل میں تشریف لاتے، اور ایک بار آپ کے صحابہ کی محفل کے اندر آ کر آپ کے پاس بیٹھ کر آپ کو دین سکھایا اور واپس چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اور کوئی نہیں بلکہ جبرائیل فرشتے تھے جو کہ تمہیں دین سکھانے کے لیے آئے تھے۔ ہمارے والد آدم علیہ السلام کو جس مٹی سے تخلیق کیا گیا تھا، اسے زمین سے لینے کے لیے جبرائیل علیہ السلام کو ہی بھیجا گیا تھا۔ آپ ہی وہ فرشتے ہیں جنہیں زمین پر سرکش اور نافرمان جنوں کی فوج سے لڑنے کے لیے بھیجا گیا، جو کہ فتنہ، فساد اور شر پھیلا رہے تھے۔ جبرائیل علیہ السلام اور ان کی فوج نے ان جنات سے جنگ کی، انہیں ویران جگہوں اور سنسان علاقوں کے اندر شکست دے کر قید کر دیا، جس کے بعد یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کے اندر ایک بار پھر سے آزاد ہوئے۔ آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجنے کے لیے ان جنات کو قید کرنا ضروری تھا تاکہ انسانی نسل آگے بڑھ سکے۔ جب آدم علیہ السلام کا انتقال ہوا تو جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے ساتھ زمین پر اترے، آدم علیہ السلام کو غسل دیا اور ان کی تدفین کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب نمرود نے آگ میں ڈالنے کی کوشش کی تو جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر فوراً وہاں پر پہنچ کر اس آگ کو ٹھنڈا کیا اور آپ کو بچا لیا۔ یوسف علیہ السلام کے ساتھ اندھیرے کنویں اور بازار میں ان کے ساتھ رہے، زمین پر ٹھوکر مار کر آب زمزم کا چشمہ اللہ کے حکم سے جاری کیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھا کر آسمانوں پر لے گئے جب لوگ انہیں قتل کرنے کا منصوبہ بنا رہے تھے، اور آخری پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بچپن میں پہلی بار جب آپ نے لٹا کر ان کا سینہ چاک کیا تو آپ کے دل کو نکال کر آب زمزم کے پانی سے دھویا اور پھر واپس لگا دیا۔ پوری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رابطے میں رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام اللہ کے عرش کے نیچے اپنے تخت پر موجود ہیں، میں نے ان کی اصلی صورت کے اندر معراج کی رات کو ان کو دیکھا تھا۔ ان کے 600 پر ہیں جنہوں نے زمین اور آسمان کو کور کر رکھا تھا، یعنی جہاں پر دیکھو بس انہی کا وجود تھا۔ ان کے یہ پر ہیرے جواہرات اور موتیوں سے بنے ہیں جن کا رنگ سبز ہے، پاؤں کے تلوے بھی سبز ہیں اور پاؤں پر ایک بڑا موتی ہے جو کہ سبزے پر شبنم کے قطرے کی طرح دکھتا ہے۔ پیشانی روشن، بال گنگرالے، دانت چمکدار اور سر مرجان سے بھی زیادہ سفید ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے ہر ایک پیغمبر کو دیکھا، ان سے ملاقات کی، انہیں راستہ دکھایا، اللہ اور ان کے درمیان رابطہ رکھا، اور ان کے بعد یہ اعزاز ہمارے والد اور دنیا کے پہلے انسان آدم علیہ السلام کو حاصل ہوا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ کلام کر کے جب بھی چاہتے بات کر سکتے۔ مگر جب آدم علیہ السلام کو جنت سے نکال کر زمین پر بھیجا گیا تو اس وقت یہ رابطہ ڈائریکٹ ختم ہو گیا، اور جبرائیل علیہ السلام نے انسانوں یعنی اللہ کے پیغمبروں اور اللہ کے درمیان رابطے کا ذریعہ بنے۔ یہ کتنی بڑی نعمت تھی جو کہ آدم علیہ السلام سے چھین لی گئی۔ اللہ نے انسان کو اپنے سب سے خاص اور مقرب ترین فرشتے سے بھی زیادہ مقام دیا اور فرشتوں کو کہا کہ انہیں سجدہ کرو، مگر ایک غلطی کی وجہ سے اللہ نے انہیں معاف تو کر دیا مگر قیامت تک یہ نعمت چھین لی کہ کوئی بھی انسان یا پیغمبر ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے کلام کر سکے۔ الطاف حسین حالی نے کیا خوب کہا تھا کہ فرشتے سے بڑھ کر ہے انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ ویڈیو میں دیکھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنے پاورفل تھے، انہیں کے صدقے تو پھیل میں آج مکہ مدینہ میں پانی ہے، آب زمزم کی پانی ہے، بہت پاورفل انسان تھے۔
آپ نے سنا ہوگا، آپ کا روح کانپ گیا ہوگا، اس لیے اسلام سب سے پہلے نمبر پہ نہیں آتا ہے۔ ایک بار دل سے ماشاء اللہ کامنٹ میں کہیے۔ چلیے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔